बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले चलते हैं न्यूयॉर्क टाइम्स की तरफ। उसमें एक आर्टिकल शाया हुआ है जिसमें पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को पाकिस्तान का मर्द आहन करार दिया गया है। पाकिस्तान का मजबूत तरीन और ताकतवर तरीन शख्स करार दिया गया है जिसने भारत के साथ माथा लगाया है। जैसे ही ये खबर सामने आई हमारे मीडिया में इस पर जिस तरह से वाहवाह की गई और पटवारियों की तरफ से जिस तरह से जय जयकार की गई, इन्होंने पूरे का पूरा आर्टिकल नहीं पढ़ा जिसमें इमरान खान के हवाले से ही बात की गई है। इमरान खान को पॉपुलर लीडर करार दिया गया है और साथ ही ये भी कहा गया है कि ऐसे मामलात हुए कि पाक फौज के साथ अवाम की वफादारी मुतज़लज़ल हो गई। ये चीज़ें लोगों की तरफ से नहीं पढ़ी गई, लेकिन जनरल आसिम मुनीर साहब के बारे में जो कुछ कहा गया कि मर्द आहन है, वो चीज़ को लेकर इनकी तरफ से जो खुशी के शादियाने बजाया गया है वो आपके सामने है। मुझे ये आर्टिकल 2 मरतबा पढ़ना पड़ा। एक तो इसका तर्जमा किया गया और इसके साथ साथ इसकी ऑडियो भी न्यूयॉर्क टाइम्स की वेबसाइट पर मौजूद थी, वो भी मैंने सुनी। बल्कि वो ऑडियो जिस तरह से थी बिल्कुल उसी तरह से ही हमने अपने चैनल पर लगा दी और इसके साथ साथ उसका जो तर्जमा है वो पूरे का पूरा आपके सामने अगले वीलॉग में रख देंगे, जिसमें इमरान खान के हवाले से जो कुछ कहा गया वो भी आपके सामने आ जाएगा। ये सारा कुछ तनाजुर में आर्टिकल है। बल्कि ये बात भी करते चलें कि ये न्यूयॉर्क टाइम्स की राय नहीं है, उसकी राय किसी भी जरीदे की, किसी भी अखबार की राय उसके एडिटोरियल में होती है। ये एडिटोरियल नहीं है बल्कि इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं सलमान मसूद साहब, उनकी तरफ से ये आर्टिकल लिखा गया है और उन्होंने साथ ये भी कहा है कि मुझे इस हवाले से तावन रहा है अक़वाम मुत्तहिदा का। उन्होंने उस भी किसी शख्स का नाम लिया है, वो भी उसमें तहरीर है जिसमें ये सारा कुछ है। लेकिन इनकी तरफ से मुस्लिम लीग नून वालों की तरफ से या फिर जो लोग इमरान खान के शदीद दुश्मन हैं, उनके मुखालिफ हैं, उनकी तरफ से इस पर जिस तरह से खुशी का इजहार किया गया, उनको चाहिए कि पूरे का पूरा आर्टिकल पढ़ लें। जैसा कि कहा कि अगले वीलॉग में हम उसका तर्जमा आपके सामने रख देंगे। और ये आर्टिकल लिखा गया जो पहलगाम में दहशतगर्दी हुई है और उसके बाद भारत की तरफ से पाकिस्तान के खिलाफ क्या कुछ नहीं कहा गया, किस तरह से धमकियां नहीं दी गई, पाकिस्तान की तरफ से भी उसका ठोक कर बिल्कुल उसी तरह से जवाब दिया गया जिस तरह से भारत की तरफ से धमकियां दी जा रही थी। तो आर्मी चीफ की तरफ से बार बार ये कहा गया कि हम मुकाबला करने के लिए तैयार हैं, अगर हमारे ऊपर जारियत की गई तो अपना दिफा करेंगे। दिफा की बात की गई है। इसके अलावा भी हमारे यहाँ से कुछ लोगों की तरफ से फोके फायर किए गए हैं। हनीफ अब्बासी की तरफ से कहा गया कि छोटे छोटे एटम बम चला देंगे। ख्वाजा आसफ की तरफ से कहा गया कि जैसा भारत की तरफ से किया जाएगा वैसा हम भी करेंगे। उन्होंने कहा अगर पाकिस्तान का पानी रोका गया तो जहाँ पे पानी जमा किया जाएगा उस डैम को उड़ा दिया जाएगा। ये ख्वाजा आसफ साहब की तरफ से कहा गया। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि जवाब किसने देना है, क्या इन्होंने जवाब देना है या फिर पाक फौज की तरफ से जवाब दिया जाना है। जो पाकिस्तान पर जारियत की जा रही है या मजीद जारियत की जाएगी तो पाक फौज ही की तरफ से जवाब दिया जाना है। बंदा इनसे पूछे जो कह रहे थे कि हम भारत को उड़ा के रख देंगे, हम वहाँ पे एटम बम फेंक देंगे। वहाँ पे बगरीहा डैम जो चनाब दरिया पर है उसमें पाकिस्तान आने वाला पानी बिल्कुल रोक लिया गया। इसी तरह से कशनगिंगा डैम उसमें भी जो दरिया नीलम पर है, आगे आकर यही दरिया नीलम फिर दरिया झेलम बन जाता है, तो उसका पानी रोकने की कोशिश भी की जा रही है। पाकिस्तान की तरफ से फौरी तौर पर कहा गया था जब इंडिया ने सेंतास मुआहदा मुअत्तर किया तो इसको वार ऑफ एक्ट करार दिया गया था, जंगी इकदाम करार दिया गया था और कहा गया था कि हम ऐसा नहीं होने देंगे। तो भारत की तरफ से अब चूंकि ऐसा कर दिया गया है तो ये जो कह रहे थे कि भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, भारत पर एटम बम फेंक दिए जाएंगे, भारत जहां भी पाकिस्तान का पानी जमा करेगा रोकेगा उसको उड़ा दिया जाएगा, तो ख्वाजा आसफ साहब थोड़ी सी जुर्रत करें, दिलेरी करें, फिर दें जवाब भारत को या फिर फोके बयानात ना दिया करें। ये आप सारा मामला छोड़ दें पाक फौज पर और पाक फौज ही ने जो फैसला करना है वो फैसला करना है और उस पर अमल भी हो जाना है। तो बात हमने शुरू में की थी, मर्द आहन करार दिया गया है जनरल आसिम मुनीर साहब को। बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान के वो ताकतवर तरीन शख्स हैं। अगर उनके अंदर ही सारे इख्तियारात मरकूज हैं तो फिर इनको फारिग किया जाए, अपने घरों को जाएं, क्योंकि इनके कंप्रोमाइज़ की वजह से, इनकी नालायकी की वजह से, इनकी नाअहली की वजह से और इनके अपने मुफादात की वजह से
پاکستان کا بیانیہ کمزور ہو رہا ہے۔ پاکستان کی طرف سے 2 روز پہلے ابدالی کا تجربہ کیا گیا تھا اور اب تجربہ کیا گیا ہے فتح میزائل کا۔ اس کی رینج کوئی 120 کلومیٹر ہے، جبکہ پہلا اس کی رینج اس سے تھوڑی سی کم ہے۔ بہرحال پاکستان کے دفاع میں یہ بھی بہترین کردار ادا کرے گا۔ پاکستان کی طرف سے اپنے دفاع کے لیے جو بھی ممکن ہو سکتا ہے وہ کیا جا رہا ہے۔ کس کی سربراہی میں، کس کی قیادت میں؟ رجیم والوں کی نہیں، بلکہ جنرل عاصم منیر کی قیادت میں، جن کو نیو یارک ٹائمز کی طرف سے مرد اہم پاکستان کا طاقتور ترین شخص قرار دیا گیا ہے۔ بجٹ اگلے مہینے آنے والا ہے۔ کہا گیا ہے کہ اس میں حد مقرر کیا گیا ہے ٹیکسوں کا، ٹیکس کلیکشن کا 14,200 ارب روپے۔ تو یہ بہت مشکل ٹاسک ہے یا پھر آسان ٹاسک ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل ہی آسان ہدف ہے، بشرطے کہ اگر ٹیکس کلیکٹر وہ ایماندار بن جائے، وہ دیانتدار بن جائے، جتنا بھی ٹیکس آتا ہے اس کو خزانے میں جمع کروا دیں، پاکستان کے خزانے میں، اپنی جیبوں میں، اپنے پیٹ میں نہیں، اپنے خزانوں میں نہیں، اپنے اکاؤنٹس میں نہیں۔ تو یقین کریں یہ جو حد مقرر کیا گیا ہے 14,200 ارب ڈالر کا، یہ بہت ہی کم ہے۔ اس سے کہیں زیادہ، بلکہ 2 گنا سے 2.5 گنا زیادہ آپ کی ریکوری ہو سکتی ہے، بشرطے کہ دیانتدار افسر آ جائیں، دیانتدار کلیکٹر آ جائیں، ایمانداری سے ٹیکس کلیکٹ کیا جائے۔ تو یہاں پہ نئے قوانین بنانے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے کہ FBR کو مزید اختیارات دے دیے گئے ہیں۔ لوگ ایسے اختیارات دیکھ کے ان کو اختیار دیا گیا ہے کہ آپ جس کو چاہیں پکڑ لیں، جس سے چاہے جس طریقے سے بھی آپ پیسے ریکوری کر سکتے ہیں، کر لیں، اس طرح کے اختیارات دیے گئے ہیں۔ تو اس سے لوگ پاکستان سے بھاگیں گے، دوسرے ممالک میں چلے جائیں گے۔ کسی بھی قسم کی نئی قانون سازی کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جو قوانین موجود ہیں وہی کافی ہیں ٹیکس کلیکٹ کرنے کے لیے۔ ایمانداری، دیانتداری ان میں آ جائے تو قانون یہ بننا چاہیے کہ اگر بدعنوانی کرتا ہوا، بے ایمانی کرتا ہوا FBR کا اہلکار پکڑا گیا تو اس کے ساتھ کیسے نمٹا جائے گا۔ چند ایک کو عبرت کا نشان بنا دیا جائے تو پاکستان میں یہ بیماری بے ایمانی کی، بدعنوانی کی، کرپشن کی، رشوت کی ختم ہو جائے گی۔ بھارت سے یہ خبر آئی ہے کہ RSS کے کچھ لوگ جو زیادہ جذباتی تھے، ان کو گنڈے بھی کہا جا سکتا ہے، وہ پاکستان کے پرچم کی بے حرمتی کر رہے تھے۔ وہاں سے خاتون گزری تھی، انہوں نے ان کو روکا تو اس پر بھی ظاہر ہے ان کی طرف سے تشدد ہی کیا جانا تھا، لیکن اس خاتون کی طرف سے ڈٹ کر کہا گیا کہ کوئی شرم کرو، کوئی حیا کرو۔ تو اس حوالے سے ہم نے یہ بات کرنی ہے، پاکستان میں ہوں یا انڈیا میں ہوں، پرچم سب کا سانجھا ہوتا ہے۔ تو پرچم سب کا سانجھا سے مراد یہ ہے کہ جس طرح سے پاکستان کا پرچم، اس کی کہیں پہ بھی بے حرمتی ہوتی ہے تو پاکستانیوں کے لیے تکلیف کا باعث ہوتا ہے۔ اسی طرح سے بھارت کا پرچم ہے، اسرائیل کا پرچم ہے، اس کی جہاں کہیں بھی بے حرمتی ہوتی ہے ان لوگوں کو بھی اتنی ہی تکلیف ہوتی ہے، اور ہمارا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اپنے دشمن کو تکلیف پہنچائی جائے۔ لیکن اس کا ایک یہ پہلو بھی ہے کہ ہم بھارت کے پرچم کو اس طرح سے پاؤں کے تلے روندیں گے تو وہ بھی اس کے جواب میں اپنے ہاں یہی کچھ کریں گے۔ اسرائیل کے پرچم کو ہم یہاں پہ روندیں گے تو وہ بھی پاکستان کے پرچم کے ساتھ ایسا ہی کچھ کریں گے۔ اسرائیل والے پاکستان کے یا کسی بھی مسلم ملک کے پرچم کے ساتھ اس طرح کا کریں گے تو وہاں بھی ایسا ہی رد عمل ہوگا۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے کہا گیا ہے کہ پرچم سب کا سانجھا۔ اپنے پرچم کی توقیر کروانے کے لیے آپ کے لیے پھر لازم ہے کہ آپ اپنے دشمن کے پرچم کو گو کہ کوئی توقیر تو نہ دیں، کوئی عزت تو نہ دیں، لیکن اس کی توہین تو نہ کریں، اس کو پاؤں کے تلے تو نہ روندیں۔ اس خاتون کی طرف سے بالکل درست کیا گیا، اور پھر RSS والے وہاں سے اس خاتون کو چھوڑ کے شرم کے مارے یا جو کچھ بھی ہے چلے گئے۔ سلامتی کونسل کی طرف سے کہا گیا ہے، ان کے گوترے جو سیکرٹری جنرل ہیں انہوں نے کہا کہ میں پاکستان اور انڈیا کے مابین ثالثی کروانے کے لیے تیار ہوں۔ تو جناب آپ کی ثالثی کی قطعی طور پر بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، بلکہ یہ تنازع کیسے پیدا ہو گیا، کیسے یہ حل ہو سکتا ہے، یہ آپ کے سامنے ہے۔ کشمیر پر قراردادیں آپ کے ہاں موجود ہیں، ان پر عمل درآمد کروا دیں۔ اگر کشمیری لوگ بھارت کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں تو چلے جائیں، اگر وہ بھارت کے ساتھ نہیں ملنا چاہتے، آزاد رہنا چاہتے ہیں تو ان کو آزادی دے دی جائے۔ اگر وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں تو پاکستان کے ساتھ شامل ہو جائیں۔ تو گوترے صاحب کو ثالثی کرانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل کروا دیں اور یہ جو تنازع ہے اس کو ختم کروا دیں، حل کروا دیں، تو یہی بہت بڑی ثالثی ہوگی۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔